ایک सर्कस कंपनी वालों ने किसी शहर में डेरे डाले तो उन्हें इल्म हुआ कि यहाँ एक जट साहब एक वक्त में 50 रोटियाँ खा लेते हैं। उन्होंने राब्ता किया और उन जट साहब को अपनी सर्कस में परफॉर्म करने के लिए आमादा कर लिया। पहले रोज़ पहला शो हुआ तो जट साहब ने अपनी परफॉर्मेंस की बारी आने पर 50 रोटियां खाकर दिखाईं। 3 घंटे बाद दूसरा शो शुरू हुआ तो इन साहब ने फिर 50 रोटियां खाईं। जब तीसरा शो शुरू हुआ तो जट साहब कहीं दिखाई ना दिए। सर्कस मालकान ने दाएं बाएं बंदे दौड़ाए जो ढूंढते ढूंढते जट साहब के घर जा पहुंचे तो क्या देखा कि मौसूफ बैठे खाना खा रहे हैं। सर्कस वालों ने कहा, चलो भाई, शो का टाइम हो रहा है। तो जट साहब बोले, मैं हुण शो ही करदा रवां, रोटी ना खावां। एक लड़का दरख्त के पीछे लड़की से बातें कर रहा था। पास ही से एक बाबा जी गुजरे और बोले, बेटा, क्या ये हमारी तहजीब है? लड़का बोला, नहीं बाबा जी, ये साथ वाले गांव की बल्कीस है, आप किसी और दरख्त के पीछे देखें। एक पंजाबी काफी देर से दूर खड़ी लड़की को घूर रहा था। तंग आकर लड़की ने हाथ से लानत का इशारा किया। पंजाबी ने दोस्त को कूनी मार के कहा, ले आज फिर 5 बजे दा टाइम फिक्स होया ही। थानेदार से पूछा गया, आप मुजरमों को पकड़ने के लिए कुत्तों का इस्तेमाल क्यों नहीं करते? थानेदार साहब कहने लगे, कम वक्त सूंघते सूंघते थाने पहुंच जाते हैं। एक अरब शेख को एक हसीन मेमन लड़की से मोहब्बत हो गई। उसने जाके लड़की के बाप से बात की, अरबी, मुझे आपकी बेटी से शादी करनी है, मैं इससे बहुत प्यार करता हूँ। मेमन, हमारे यहाँ बरादरी से बाहर शादी नहीं की जाती, मेरी बेटी की शादी इस्तार भाई के बड़े बेटे से ही होगी। अरबी, मैं आपकी बेटी के वज़न के बराबर सोना महर में दूंगा। मेमन, मुझे कुछ वक्त चाहिए। अरबी, अगर आपको वक्त शादी की तैयारी के लिए चाहिए तो मुझे कुछ नहीं चाहिए, बस आप अपनी बेटी को दुआओं के साए में रुखसत कर दें। शादी का सारा खर्चा मैं करूँगा। या आपको वक्त सोचने के लिए चाहिए? मेमन बोला, सोने में तोलने के बाद सोचने की गुंजाइश ही कहाँ रही। मेरी बेटी दुबली पतली है, कुछ वक्त दे दो ताकि मैं उसका वज़न बढ़ा सकूं। एक बूढ़ा मरीज, डॉक्टर साहब, मेरी दाहिनी टांग में दर्द है। डॉक्टर, ये तो बुढ़ापे की वजह है। मरीज, मगर डॉक्टर साहब, मेरी दूसरी टांग भी तो उसी उम्र की है। एक नौजवान बार बार मैट्रिक का इम्तिहान दे रहा था। तंग आकर उसके बाप ने कहा, अगर तुम इस बार भी फेल हुए तो तुमने मुझे अब्बा नहीं कहना। नौजवान नतीजा सुनकर घर वापस आया तो बाप ने पूछा, क्या हुआ? उसने जवाब दिया, मोहम्मद बशीर साहब, इस बार भी वही हुआ जो पहले हुआ करता था। लड़की को इम्तिहान में पेपर नहीं आ रहा था। लड़के ने हेल्प की और सारा पेपर हल करवा दिया। इसी अच्छाई के बदले लड़की को लड़के से प्यार हो गया। रिजल्ट आने से पहले दोनों ने शादी कर ली। जब रिजल्ट आया तो पता चला दोनों ही फेल हैं। एक शख्स पहाड़ी इलाके से गुजर रहा था। अचानक उसको आवाज आई, रुको। वो रुक गया। रुकते ही उसके सामने एक बड़ी चट्टान गिर गई। वो आवाज का शुक्रिया अदा करते हुए आगे बढ़ा। कुछ दिन बाद वो शख्स फिर कहीं जा रहा था। तब फिर वही आवाज आई, रुको। वो रुक गया। तब एक कार उसके पास से बहुत तेजी से गुजरी। उसने फिर आवाज का शुक्रिया अदा किया और पूछा, भाई तुम कौन हो? क्यों मेरी बार बार जान बचा रहे हो? आवाज आई, हिफाजत करने वाला फरिश्ता। उसने फिर शुक्रिया अदा किया और रोते हुए पूछा, शादी के वक्त आप कहाँ थे भाई? जवाब आया, और बजाओ ढोल जोर जोर से। आवाज तो उस वक्त भी लगाई थी मैंने। जंग का एक जंगली बीमार हो गया। मौत के आसार नजर आने लगे तो उसने दुआ की, या अल्लाह, अगर मौत देनी है तो फिर मुझे मक्का में दो। वो हुस्न इत्फाक से दुआ के बाद सेहतयाब हो गया।
وقت گزرا تو وہ بیماری اور یہ دعا دونوں بھول گیا۔ وہ 10-15 برس بعد عمرے کے لیے سعودی عرب گیا۔ مکہ جا کر اس کی طبیعت خراب ہو گئی۔ وہ جوں جوں دوا لیتا اور ڈاکٹر بدلتا رہا، اس کی طبیعت مزید خراب ہوتی رہی، یہاں تک کہ وہ بستر سے لگ گیا۔ اس کو لیٹے لیٹے اچانک جنگ کی پرانی بیماری اور اپنی دعا یاد آ گئی۔ وہ ڈر گیا، اٹھ کر بیٹھا اور خانہ کعبہ کی طرف منہ کر کے بولا، اللہ میں تے مر ویساں پر یاد رکھی وال جنگ تو کوئی مکہ نہ آسی۔ شادی شدہ آدمی گھر میں اخبار پڑھ رہا تھا، اچانک اس کی نظر ایک لیڈیز سوٹ کے اشتہار پر پڑی۔ لکھا ہوا تھا، آج ہی خریدیں اور 50% بچائیں۔ آدمی نے ادھر ادھر دیکھا اور اشتہار پھاڑ کر 100% بچا لیے۔ باپ لسی پیے گا؟ بیٹا نہیں۔ باپ جوس پیے گا؟ بیٹا نہیں۔ باپ دودھ پیے گا؟ بیٹا نہیں۔ باپ بالکل ماں پر گیا ہے، لگتا ہے خون ہی پیے گا۔ ماں وہی بیٹھی تھی، اس سے رہا نہ گیا۔ ماں نے پوچھا، سیب کھاؤ گے؟ بیٹا نہیں۔ ماں آم کھاؤ گے؟ بیٹا نہیں۔ ماں اورنج کھاؤ گے؟ بیٹا نہیں۔ ماں بالکل اپنے باپ پر گیا ہے، لگتا ہے صرف جوتے ہی کھائے گا۔ فقیر ایک گھر کے باہر صدا لگا رہا تھا، اللہ کے نام پہ روٹی دے دو، آپ کے بچوں کو دعائیں دوں گا۔ اندر سے آواز آئی، معاف کرو بابا، مالکن گھر پر نہیں ہے۔ فقیر بولا، میں روٹی مانگ رہا ہوں، مالکن نہیں۔ ایک عورت اپنے خاوند سے، آپ مجھے رانی کیوں کہتے ہیں؟ خاوند، کیونکہ نوکرانی کہنا تھوڑا لمبا ہو جاتا ہے۔ بیوی بولی، آپ کو پتا ہے کہ میں آپ کو جان کیوں کہتی ہوں؟ خاوند، کیوں؟ بیوی، کیونکہ جانور کہنا تھوڑا لمبا لگتا ہے۔ ایک عورت نے اپنی سہیلی کی بہادری سے متاثر ہو کر کہا، تم نے واقعی بہادری دکھائی کہ ایک چور پر یوں پل پڑی کہ وہ بھاگ کھڑا ہوا۔ عورت نے جواب دیا، مجھے کیا پتا تھا کہ وہ چور ہے، میں تو یہ سمجھی تھی کہ میرا شوہر دیر سے گھر آیا ہے۔ لڑکی، اپنی تصویر بھیجو مجھے۔ لڑکا، کیوں؟ لڑکی، میں ایک کتاب لکھ رہی ہوں، اس کے فرنٹ پیج پہ لگانی ہے۔ لڑکا، اچھا سچی؟ کتاب کا نام کیا ہے؟ لڑکی، قبر کا عذاب۔ ٹیچر پپو سے، ایک سانس میں جواب دو، امریکہ کی وزیر خارجہ کا نام کیا ہے؟ مینار پاکستان کہاں ہے؟ موٹر وے پر نارمل سپیڈ کیا ہے؟ مرغی کیا دیتی ہے؟ پپو بولا، ہیلری کلنٹن لاہور میں 120 کلومیٹر کی سپیڈ سے انڈے دیتی ہے۔ ایک سردار سبزی لینے گیا، سبزی والا سبزی پر پانی چھڑک رہا تھا۔ سردار کچھ دیر انتظار کرنے لگا اور تھوڑی دیر بعد تنگ آ کر بولا، اگر سبزی کو ہوش آ گیا ہے تو 1 کلو بھنڈی تول دو۔ شادی کے 5 سال کے بعد ایک آدمی نے اپنے دوست سے اس کی شادی شدہ زندگی کے بارے میں پوچھا۔ دل جلا دوست ایک ٹھنڈی آہ بھر کر بولا، شروع میں تو میں اپنی بیوی کو بے پناہ چاہتا تھا، لیکن اب اس سے صرف اور صرف پناہ چاہتا ہوں۔ ایک سردار کے ہاں جڑواں بچے پیدا ہوئے تو وہ پوری رات سو نہ سکا۔ کیوں؟ کیونکہ وہ ساری رات یہی سوچتا رہا کہ ایک کا باپ تو میں ہوں، دوسرے بچے کا باپ کون ہے؟ ایک چرسی بس میں چرس پی رہا تھا، ساتھ والی سیٹ پر بیٹھا ہوا بابا جی بولا، تم جہنم کے راستے پر جا رہے ہو۔ چرسی بولا، ارے ڈرائیور بس روکو، میں نے تو ملتان جانا ہے۔